औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। हम ज़मीन व आसमान के उस परवरदिगार का शुक्र अदा करते हैं जिसने हमें इस्लाम की दौलत से नवाजा और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। मैं मोहम्मद याकूब का बेटा असद महमूद यूथ सोशल वेलफेयर सोसाइटी मदरा की तरफ से आपको इस वेलफेयर सोसाइटी के जो पैकेजेस हैं उसके बारे में मुख्तसरन बताना चाहता हूँ कि हमारे पैकेजेस क्या हैं और हम किस तरीके से अपने मुसलमान भाइयों की मदद करते हैं। सबसे पहले मुख्तसरन आपको बयान कर दूँ कि हमारा मकसद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। एक तो जो आदमी जिसका मफहूम है कि जो आदमी गरीबों, यतीमों, मस्कीनों, बेवाओं की मदद करता है वो अल्लाह की राह में जहाद करने के बराबर, दिन को रोज़ा रखने के बराबर और रात को क़याम करने के बराबर है। और एक हदीस में मफहूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि अगर आपने सहाबा से पता फरमाया कि आपको पता है कि अगर एक आदमी अल्लाह के घर में इत्काफ करे तो क्या उससे अफजल भी कोई अमल है? तो सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे बड़ा कौन सा अफजल अमल हो सकता है जो अल्लाह के घर में एक माह इत्काफ करे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे अफजल अमल ये है कि एक आदमी अपने मुसलमान भाई की मदद के लिए जाए। देखिए, करना नहीं है, वहाँ पे जाए कि मैं हो सकता है अपने भाई से मिलूँ और हो सकता है उसके मैं मसाइल हल करूँ या जिस मसले में मुश्किल में फंसा हुआ मैं उसको निकालूँ, तो वो उससे बड़ा क्रेडिट है। और तीसरा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि मुसलमान की मिसाल आपस में एक जिस्म की सी है। अगर पाँव में कांटा चुभे तो सारे जिस्म को तकलीफ होती है। तो हमने भी ये जो सिस्टम बनाया है ना, ये भी हमारा यही मकसद है कि हम आपस में एक जिस्म की तरह रहें। अगर हमारे किसी भाई को कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो सारे हम उस तकलीफ को महसूस करें। एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए जिसमें अगर एक को खुशी मिले तो वो सारों को खुशी मिले, सारे जो है ना उसको खुशी को महसूस करे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने फिर एक ऐसा सिस्टम बनाया। अब मैं बताता हूँ कि ये किस तरीके से हम लोगों के तमाम भाइयों की खुशी गमी के मामलात ऐसे तरीके से अटेंड करते हैं और किसी बात हर आदमी के खुशी में खुशी मनाता है और हर आदमी उनके गम में गम जो है ना उनके साथ सपोर्ट करता है, उनका काम अपना काम समझता है। यूथ सोशल वेलफेयर सोसाइटी के 3 पैकेज हैं। पहला मैं पैकेज आपको बताता हूँ 200 रुपये का। हमारे पास महाना 200 रुपया, 500 रुपया हमारी हर पैकेज की रजिस्ट्रेशन होती है। 200 रुपये के अंदर हम आपको देते हैं 4 चीज़ें। फिलहाल आज 30 अगस्त 2024 तक हम 4 पैकेजेस दे रहे हैं। इंशाल्लाह दिन ब दिन इसमें इजाफा भी होता रहेगा। एक तो अगर आपकी बच्ची की शादी होती है तो हम आपको राउंड अबाउट 25,000 रुपया तोहफतन कमेटी की तरफ से देते हैं। इसी तरह खुदा न खासा फौतगी के मामला हैं, ज़िंदगी मौत के लगे हैं, वहाँ पे होती है तो हम कफन दफन के लिए 25,000 रुपये की हेल्प करते हैं। इसके अलावा आपका बच्चा या बच्ची हिफ्ज़ करती है तो हम उनको जो है ना वो साइकिल देते हैं बच्ची के लिए। और गिफ्ट्स आ जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर एक बुक होती है और तर्जुमे वाला कुरान शरीफ होता है जो बच्चे ने पढ़ना भी होता है। और हम कोशिश करते हैं ब्लड की सर्विसेज, अगर ये हमारा मेंबर उसकी फैमिली को ब्लड की ज़रूरत पड़ती है तो हम वो भी सर्विसेज देते हैं। ये 4 चीज़ें हम 200 रुपये के अंदर देते हैं। ये एक 200 रुपये वाला पैकेज है। एक दूसरा पैकेज है 500 रुपये वाला। वो जिस तरह आम आप अल्फाम में या इर्द गिर्द लोग कमेटियाँ डालते हैं, वो जितनी कमेटी आप ऐसे डाल होते हैं इतने रिटर्न हो जाते हैं। ये भी उसी तरीके से एक कमेटी है, इसका नाम उम्रा कमेटी है। ये आप डालते हैं 500 रुपये वाली हमारे पास महाना 500 रुपये, तो वो आपको 1.5 लाख रुपया हम बजरिया कुरानंदाजी हर आदमी को रिटर्न करते हैं। जितने आपने दिए होते हैं उतने आपको वापस हो जाते हैं। उसमें ऑप्शन एक ये भी है कि अगर आपने बच्ची की शादी करनी है और आपने शादी भी इस्लामिक असूलों के मुताबिक शादी करनी है तो हम आपकी 2 बेटियों के ऊपर ना 75,000 रुपया दोनों बेटियों के ऊपर दे देंगे। वो 1.5 लाख रुपया आपका पूरा हो जाएगा। ये 500 रुपये वाला पैकेज है। इसमें जितने आपने दिए उतने डन हो जाएंगे। ये जो वालदैन की बच्चियाँ हैं वो चाहते हैं कि चलें हमें जब उनकी शादी करें तो हमें अमाउंट मिल जाए, तो वो हमारे साथ इस तरीके से एंट्री कर सकते हैं। हम उनको बच्ची की शादी के ऊपर, फर्नीचर के ऊपर या और मामलात के ऊपर, रुखसती के ऊपर हेल्प कर देंगे। तीसरा जो पैकेज है वो है 700 रुपये वाला। 700 रुपये में होता है 200 रुपये जिस तरह हमने बताया कि इसमें 500 रुपया आपका वही जो उम्रा कमेटी होती है वो जितने आपने दिए होते हैं वो रिटर्न हो जाते हैं। और 200 रुपये वाला जो मैंने आपको बताया 4 चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती हैं। जो 700 रुपये का डालता है उसको उम्रे की फैसिलिटी भी मिलती है 1.5 लाख की, और उनकी खुशी गमी के जितने मामलात हैं वो भी सारे उनको जो है ना वो पे किए जाते हैं। और उसमें ये होता है कि आपने अगर बच्ची वगैरह की या कमेटी मेंबर ने अपनी शादी करनी है तो बच्चों की शादी के ऊपर हम 1 लाख रुपया, बच्ची की शादी के ऊपर 1 लाख रुपया हम आपको फर्नीचर की मद में
دیتے ہیں. یہ الحمدللہ ہمارا پورے پاکستان کے اندر سسٹم ہے. ہم پورے پاکستان میں اپنی بہن بیٹیوں کے فرض نبھانے کے لیے انشاءاللہ ہم نکل پڑے ہیں. ہم لوگوں کی انشاءاللہ ایسے طریقے سے مدد کریں گے. اور جہاں پہ حدود اللہ کی پاوالی ہوتی ہے، خرافات ہوتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق برعکس شادیاں ہوتی ہیں، تو ہماری کوشش ہوتی ہے ان بے حیائی اور فحاشی اور ریانی کے کاموں کو ختم کیا جائے اور لوگوں کو سپورٹ کیا جائے. یہ ہمارا انیشیل سٹیج ہے. الحمدللہ ہم نے راؤنڈ اباؤٹ 13 سے 14 شادیاں آج کی ڈیٹ تک کر چکے ہیں اور آگے تیزی سے پروسیس جا رہا ہے. اس مہینے بھی ہم نے راؤنڈ اباؤٹ 2 سے 3 شادیاں کرنی ہیں. تو یہ بہت ہی زبردست قسم کا سسٹم ہے. میری تمام ممبران سے گزارش ہے، تمام سننے والوں سے، کہ یار دیکھیں زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسہ دیا ہے، 200 روپیہ یا 700 روپیہ ماہانہ دینے میں کیا حرج ہوتی ہے. ایک تو آپ کو دیکھیں، آپ کے ساتھ ہم انشاءاللہ آپ کی ہر خوشی غمی میں کھڑے ہوتے ہیں، پھر کوشش کرتے ہیں کہ اگر کسی بندے کے ساتھ زیادتی ہو جائے وہاں پہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. صلح صفائی کے لیے ہم کردار ادا کرتے ہیں، میل جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. اتفاق میں بڑی برکت ہے، یونٹی ہے. ابھی دیکھیں اگر 1000 بندہ اگر ہوتا ہے نا، وہ 100 روپیہ ماہانہ جمع کرتا ہے، 1 لاکھ روپیہ بن جاتا ہے. تو ہم لوگوں کی اس طریقے سے بھی ہیلپ کر سکتے ہیں. آپ کی چھوٹی چھوٹی معاملات سے اتنا کچھ ہو سکتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے جن کو مال دیا ہوا ہے وہ دیکھیں، وہ 200 روپیہ یا 700 روپیہ کسی یتیم فیملی سے، آپ اپنے بہن بھائیوں میں سے اپنی فیملی میں سے دیکھیں جو غریب یتیم لوگ ہیں، ان کی جگہ پیسے آپ دے دیں. اس پورے خاندان کی ذمہ داری آپ لے لیں. بے شمار بندے ہیں جن کی 5 6 6 7 7 4 بچیاں ہیں، پھر آگے رخصتی کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو آپ ان کی طرف سے صدقہ کریں، اپنے والدین کے لیے صدقہ کریں، اپنے لیے کریں. صدقہ دینے سے تو مال بڑھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں، جو آدمی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے اس کا مال کبھی کم نہیں ہوتا. اللہ اس کے رسول کے اوپر بلیو کرے. یہ اتنی بڑی مال و جداد دولتیں ہم نے اپنے اخراجات کے اوپر، یہ بھائیو پورے نہیں ہونے ہیں. کل قیامت والے دن آپ اللہ کے حضور پیش ہوں گے نا، تو جب آپ صدقے کا ثواب دیکھ لیں گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا کوئی اور چیز چاہیے؟ تو وہ کہیں گے یا اللہ ہم ایک ہی مانتے ہیں کہ آپ ہمیں دنیا میں بھیج دیں، جو ہمارا مال تھا وہ ہم صدقہ کر دیں. تو یہ آپ کو اللہ نے موقع دیا ہے. آئیں مل کے ہم لوگوں کے ویلفیئر کے لیے کام کرتے ہیں. جن لوگوں کے اندر جذبہ ہے وہ ہماری ٹیم کا حصہ بنے. ہم میرٹ کے اوپر انشاءاللہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے. اور میں آپ کو اس چیز کی شورٹی دیتا ہوں، انشاءاللہ آپ کے 1 روپے کی حفاظت کروں گا. 1 روپے کی حفاظت کروں گا. کسی کے ساتھ انشاءاللہ زیادتی نہیں ہوگی، میرٹ پہ ہوگی. اگر میں ان پیسوں کو اپنی ذاتی مقاصد اور لالچ اور اخلاص اپنی پراپرٹی اور جائیداد کے لیے کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے ذلیل کرے اس جہان میں نا. انشاءاللہ آپ کے 1 پیسے کی حفاظت کروں گا. آپ کو بالکل گواہی اس چیز کی دیتا ہوں. انشاءاللہ ہمارے ساتھ جڑیے. ہم ایک ایسی ٹیم بنانا چاہتے ہیں، ایک ایسا سسٹم بنانا چاہتے ہیں نئے پاکستان کے اندر، جہاں پہ امن و امان ہو، اتفاق و اتحاد ہو، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کر سکیں. میرے بھائیو، یہ غربت ختم کرنا، یہ مہنگائی اور لوگوں کی رسپانسبلٹی، صحت کا یہ کوئی ایشو نہیں ہے. اور اللہ نے اگر موقع دیا جس طریقے سے آج ہم تیزی سے آگے جا رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس کو ہم پورے پاکستان کے اندر لانچ کر کے پورے، آج بھی آپ نے کوئی ایسی مذہبی یا دوسری نہیں دیکھی ہوگی جو بندہ کہے کہ کوئی آدمی سفید پوش ہے، اس نے اپنے بہن بیٹی کی شادی کرنی ہے کسی مذہبی تنظیم کے پاس. میں نہیں، شاید ہو کچھ، مجھے بتا دیجیے گا آپ. میرا نمبر بھی 0313805994 ہے. تو انشاءاللہ ہمارے پاس پاکستان میں پورے میں جو ہے نا وہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں دکھاوے سے، ذاتی فائدے سے، لالچ سے بچائے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.